जी मेरे मियाँ आया वीरां दी पेशी नजर दौड़ा है। इत्थे हर पिंडार दा अपना है, सारे देखे बाले लोक इन। दुख सुख दे सांझे मुकदे ही नहीं, चौखी इज्जत आले लोक इन। ते मेहमान नवाज इन, चोटियां दे असां ढेर खंगाले लोक इन। मियाँ चूहे राठां दी इत्थे दिल गुरदे आले लोक इन। राजा राजा कर दी हुण मैं अपे राजा होए। मियाँ वाल रांझा, मियाँ वाल रांझा सब दा सांझा। आइए जी, आज आपको ज़िला मंडी बहाउद्दीन के एक बहुत ही तारीख़ी और सरसब्ज़ व शादाब कस्बे मियाँ वाल रांझा की सैर करवाते हैं और आपको मियाँ वाल रांझा की मालूमाती डॉक्यूमेंट्री भी दिखाते हैं। इस मालूमात को आप तक पहुंचाने में बहुत से लोग शामिल हैं, जिनमें इम्तियाज़ अहमद रांझा अमेरिका, हाजी अज़हर रांझा, वकास रांझा, नूनी रांझा, कासम दी ब्लागर, कंदील, मुमताज़ रांझा, शुएब रांझा पनाह का और बहुत से दूसरे लोग शामिल हैं। इन सब का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने इतनी कीमती मालूमात हम तक पहुंचाई। तो आइए पहले मियाँ वाल की तारीख़ी और मौजूदा मालूमात के बारे में जानते हैं। मियाँ वाल रांझा का जाए वक़ूअ। मियाँ वाल रांझा एक तारीख़ी अहमियत का हामिल कस्बा जो कि मंडी बहाउद्दीन शहर से जनूब मगरब की तरफ तकरीबन 30 किलोमीटर के फासले पर कुठियाला शेखां और बेखो मोड़ रोड पर वाक़ है। इसके मशरक़ में अन्य शरीफ, शिमाल मशरक़ में खमखुर्द रांझा, जनूब में खैरेवाल रांझा, मगरब में पांडोवाल, शुमाल में कुठियाला शेखा वाक़ हैं। मियाँ वाल की तारीख़। इसकी तारीख़ तकरीबन 500 साल पुरानी है। तारीख़ी लिहाज से ये गांव या कस्बा बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। मुग़ल हुक्मरान बादशाह अकबर के दौर में ये वजूद में आया। मियाँ और खैरा दो भाई थे। बाज़ लोगों के मुताबिक खैरा मियाँ रांझा का चाचा था और बाज़ लोगों के मुताबिक खैरा मियाँ का बड़ा भाई था जो यहाँ आकर आबाद हुए थे। खैरा जिसके नाम पर गांव खैरेवाल पड़ा है। इसके अलावा यहाँ दो और ज़ातें जिनमें मखदूम और कुल्ली शामिल थे आकर आबाद हुए। मियाँ रांझा, मखदूम और कुल्ली ये तीनों वां राजा से आकर यहाँ आबाद हुए थे। मियाँ रांझा चंद नफूस पर मुश्तमिल इस जगह पर आकर आबाद हुआ, जिसकी वजह से इसका नाम मियाँ वाल पड़ा। और चूँकि मुग़ल सल्तनत जहांगीर के दौर में 17वीं सदी में यहाँ पे बहुत सारे जट रांझा ज़ात के लोग आकर आबाद हुए थे, जो आहिस्ता आहिस्ता इस जगह पर आकर आबाद हुए, तो यहाँ इस जगह को मियाँ वाल रांझा कहने लगे और ये जगह मियाँ वाल रांझा कहलाने लगी। मियाँ के 4 बेटे थे, जिनके नाम सोमरा, जायत, सैत, सत्ती, जिनको सदियानी भी कहते हैं, थे। जिनमें से सोमरा बे औलाद था और बाकी 3 की औलादें थीं। यहाँ उस ज़माने में मुसलमान, हिंदू और सिख आबाद थे। धर्मा सिंह इस गांव का बहुत मशहूर सिख था। इसी गांव का चन्नन रांझा जो टैक्स कांजन देता था, उसका बेटा मोहम्मद बख्श चन्नन का भी बहुत मशहूर और बहादुर शख्स था, जो राजा रंजीत सिंह का वज़ीर भी था। और इस टैक्स के बदले में यहाँ चोरी डकैती के ख़िलाफ़ हिफाजत की जाती थी। मोहम्मद बख्श कत्ल हो गया था। मोहम्मद बख्श का एक और भाई था जिसका नाम अला बख्श था। इस गांव में उस वक्त हिंदू, खतरी और सिख काफ़ी तादाद में आबाद थे। मस्जिद महाजरीन वाली जगह पर हिंदुओं का एक धर्मशाला वाक़ था। जब पाकिस्तान वजूद में आया तो इस वक्त के मशहूर लोगों में गुलाम कादर, नज़ीर अहमद रांझा और अकबर रांझा पटवारी शामिल थे। क़याम पाकिस्तान से पहले
यहाँ स्कूल में तराना अकबर पटवारी और एक सिख पढ़ा करते थे और उनकी आवाज़ बहुत ही खूबसूरत थी। सिख ज़्यादातर काश्तकार थे और हिंदू ज़्यादातर दुकानदार थे। क़याम पाकिस्तान के बाद तमाम अक़लियती ग्रुप जिनमें सिख और हिंदू यहाँ से हिजरत कर गए और वहाँ इंडिया से बहुत से महाजरीन आकर यहाँ आबाद हुए। रंज आज़ाद के अलावा यहाँ पर बड़ैच, विरक, तारड़, गोंदल, राजपूत, खोखर, अराई, भुट्टे, बट कश्मीरी, चीमे, बल्लड़ और बाकी बहुत सी गैश काश्तकार ज़ातें आबाद हैं। मियाँ वार रांझा शुरू से ही एक बहुत ही ज़रखेज़ इलाका था और एक बड़ी तादाद हिंदुओं और सिखों की भी क़याम पाकिस्तान तक यहाँ आबाद थी, जिनकी जदादें आज भी असली सूरत में देखी जा सकती हैं। मियाँ वार रांझा अपने इलाके में तमाम तर सियासी इख्तलाफात के बावजूद गिरदनवा में एक मजहबी हम आंगी के तौर पर जाना जाता है। उस्ताद गुलाम रसूल ऑफ अन्ने शरीफ और कारी अशरफ साहब जामे मस्जिद शर्की ने इस रवायत को कायम रखने में बहुत अहम किरदार अदा किया। इस वक्त कारी सफ़ीउल्लाह जामे मस्जिद शर्की में इमामत का किरदार अदा कर रहे हैं और फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। मियाँ वार रांझा में ज़्यादातर रंजाज़ात के लोग आबाद हैं, जिनमें बहुत से बड़े बड़े ख़ानदान या टब्बर शामिल हैं, जिनमें सैद के इनमें दो मशहूर फैमिलीज़ हैं, बिजाने और चुगत्ते। बिजानों में मशहूर चौधरी अता मोहम्मद राजा जो कि पासपोर्ट ऑफिस में डायरेक्टर थे, उनका बेटा ज़ियाउल्लाह जो कि साबका नाज़म और साबका चेयरमैन है, और भतीजा नाज़म अमजद इकबाल शामिल है। चुगत्ते इनमें सुल्तान अहमद ज़ैलदार बहुत मशहूर थे। आजकल उनका छोटा बेटा चौधरी एजाज़ अहमद गाँव की सियासत और बाकी कामों में हिस्सा लेते हैं। उनके बड़े भाई फ़याज़ अहमद इस्लामाबाद पुलिस में ऑफिसर हैं और सबसे बड़े भाई इम्तियाज़ अहमद ज़ैलदार जो कि साबका MPA रह चुके हैं और आजकल काफ लीग के रहनुमा हैं। शेर जल्ले के भी ज़ैलदारों में से ही हैं। सत्ती के, इनको सदियाने भी कहते हैं। ये मियाँ वार रांझा के तरहाई कहलाते हैं। तरहाई यानी गाँव के एक तिहाई के मालिक हैं। इनमें हाफ़िज़ रोशन साहब एक आलिम दीन थे। इसके अलावा डॉक्टर गुलाम हैदर सदियाना मशहूर है। जैद के, इसकी औलाद गांव में सबसे ज़्यादा है, जो कि 3 वंडों पर मुश्तमिल है, जिनमें हसियाने, जलियाने और खुशहाल के शामिल हैं। खुशहाल के में ये टब्बर शामिल है, हाशू के, पनाह के और मुराद के। पनाह के इनमें मल्ला मुंदेदा के अलावा गुलाम नबी जो कि TMO में ऑफिसर थे मशहूर थे। मुराद के इनमें चौधरी गुल मोहम्मद नंबरदार बहुत मशहूर था। इसके अलावा चौधरी गुलाम मोहम्मद उर्फ गुल्ला जट काबिल ज़िक्र थे। जलियाने जैद के, इनमें गुलाम रसूल नंबरदार मशहूर थे। हसियाने जैद के, बावल फैमिली चौधरी मोहम्मद रोशन चेयरमैन मियाँवाल में ब्रिक्स कंपनी की बुनियाद रखने वाले पहले शख्स थे। कैम की फैमिली में हाजी मोहम्मद सरदार पंचायत के सरपंच थे। इसके बाद हाजी सई मोहम्मद रांझा पंचायत के सरपंच थे। सरदार मोहम्मद का पोता चौधरी साले मोहम्मद का बेटा लियाकत अली रांझा जो कि इस वक्त सेशन जज हैं, काफ़ी मशहूर हैं। गंडे के, इनमें हाजी गुलाम रसूल। सगर के, इनमें चौधरी हसन मोहम्मद और गुलाम कादर वलद हसन मोहम्मद मशहूर हैं। रामे राजे के, इनमें अहमद फराज काफ़ी मशहूर हैं। चौधरी कमीर, जिसने अपनी बेटी की शादी पर पूरे मियाँ वाल की सड़क के इर्द गिर्द चांदी और सोने की जाड़ियाँ और डीले लगवाए थे, तारीख में काफ़ी मशहूर हैं। अल्लाह वदाए के, इनमें गुलाम रसूल और डॉक्टर खालिद मशहूर हैं। इन रांझा फैमिलीज़ के अलावा इस गांव में बाकी फैमिलीज़ के भी काफ़ी काबिल ज़िक्र लोग मौजूद हैं, जिनमें से चंद एक के नाम ये हैं। फ़तेह मोहम्मद वलद मोहम्मद अयात विरक,
سلطان احمد ولد محمد یات ورک، چودھری سکندر یات تارڑ وغیرہ وغیرہ شامل ہیں۔ میاں وال رانجھا کی آبادی تقریباً 35,000 افراد پر مشتمل ہے، جن میں احمد آباد، تھلیاں اور انیہ شریف بھی شامل ہیں۔ میاں وال رانجھا کی فلاحی تنظیمیں۔ میاں وال رانجھا کی فلاحی تنظیموں میں سیر ویلفیئر فاؤنڈیشن، احساس فاؤنڈیشن، میاں وال یونین، الخدمت فاؤنڈیشن، HRPF وغیرہ شامل ہیں۔ سیر فاؤنڈیشن میاں وال کی سب سے پرانی اور بڑی فلاحی فاؤنڈیشن ہے، جو 2010 میں قائم ہوئی اور اب تک بہت سے فلاحی منصوبوں پر کام کر چکی ہے، جن میں قابل ذکر ایمبولینس سروس، صفائی کے لیے رکشا سروس، فری سلائی اسکول، فری برتن سروس، رمضان راشن اور صاف پانی کے لیے 400 فٹ گہرے نلکے کے بور وغیرہ شامل ہیں۔ میاں وال رانجھا یونین جو کہ 2016 میں قائم ہوئی، جو رمضان راشن، فوتگی پر ٹینٹ اور پنکھے وغیرہ فری مہیا کرتے ہیں۔ وومن رائٹ پروٹیکشن فاؤنڈیشن جو کہ ایک انٹرنیشنل NGO ہے اور اس نے بھی اس گاؤں میں کافی کام کروائے ہیں۔ اس کے علاوہ احساس فاؤنڈیشن جو کہ 2021 میں وجود میں آئی اور پہلے ہی سال کافی فلاحی کاموں میں حصہ لیا، جن میں سر فہرست فری میڈیکل کیمپ اور فری ادویات، اسکول کے بچوں، غریب بچوں کے لیے یونیفارم، واٹر کولر، ویل چیئرز، غریب بچیوں کی شادی اور کھیلوں کے انعقاد وغیرہ شامل ہیں۔ اوورسیز پاکستانیوں میں سے چند ایک کے نام جو فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کا حصہ لیتے ہیں، ان میں امتیاز احمد رانجھا، شہزاد احمد رانجھا امریکہ، مظہر اقبال رانجھا اسپین، عدنان رانجھا وغیرہ وغیرہ فلاحی کاموں میں بہت حصہ لیتے ہیں۔ اسکول، کالجز اور باقی ادارے، ان میں گورنمنٹ اسلامیہ ہائی اسکول، گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول، غزالی ایجوکیشن ٹرسٹ اسکول اور اس کے علاوہ گورنمنٹ پرائمری اسکول اور کچھ پرائیویٹ اسکول شامل ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پہ باقی ادارے مرکز صحت، پوسٹ آفس، مسلم کمرشل بینک، فیملی ویلفیئر سینٹر، رائس ملز، زرعی فارمز، برکس کمپنیز اور دیگر سرکاری ادارے موجود ہیں۔ مذہبی تعلیم، مدرسے اور مساجد، میاں وال رانجھا دینی تعلیم میں بھی بہت مشہور ہے۔ یہاں کے مشہور مدرسے اور مساجد میں مدرسہ سراج الہدا، مرکز توحید و سنت جامع مسجد شرقی، مرکزی جامع مسجد مہاجرین اور بابری مسجد وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پہ تقریباً 20 کے لگ بھگ چھوٹی بڑی مساجد ہیں۔ اس گاؤں میں ایک اور تاریخی اہمیت کا حامل 5 پیراں دیاں قبراں، 5 پیروں کی قبریں جو کہ 9 گز لمبی ہیں، بھی کافی مشہور ہیں۔ گاؤں میں بازار اور مشہور موڑ میں شامل ہیں: مین بازار، اندرون میاں وال، لسی موڑ، مانک موڑ، جنوبی اڈا، قدیر موڑ، بدھ بازار مشہور کاروباری مراکز میں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ اس گاؤں میں زراعت، بھٹا جات، لیاقت فلنگ اسٹیشن، یورو پٹرول پمپ وغیرہ شامل ہیں۔ میاں وال رانجھا کی گورنمنٹ کے محکموں میں تعینات معزز شخصیات یہاں کے سپوت پاکستان عدلیہ، پولیس، سرکاری اور نیم سرکاری اداروں میں بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں، جن میں محکمہ انصاف سے وابستہ شخصیات میں ایڈیشنل سیشن جج جناب لیاقت علی رانجھا، ایڈیشنل سیشن جج ذوالفقار احمد نعیم، سینئر سول جج شیخ ساجد محمود، سول جج عمر جہاد وغیرہ شامل ہیں۔ پولیس میں میاں وال رانجھا کے جو لوگ خدمات سرانجام دے رہے ہیں، ان میں شامل ہیں جناب فاروق بھٹا DSP، سیف اللہ رانجھا، فیاض احمد رانجھا، ناصر شیخ DSP، نصیر عباس رانجھا اسسٹنٹ ڈائریکٹر، صفدر اقبال رانجھا، اختر رانجھا، زہیب ورک، ریاض رانجھا، ارشد بٹ وغیرہ شامل ہیں۔ ٹیچرز اور ٹیچنگ، میاں وال رانجھا کے بہت ہی قابل عزت شخصیات جو کہ شعبہ تدریس سے وابستہ رہی اور ابھی بھی
کچھ وابستہ ہیں، ان میں سے قابل ذکر اساتذہ کرام جناب قاضی عارف بھٹا، سر معصوم بھٹا، سر غلام رسول بٹی، سر انور شیخ، سر حیات بلڑ، سر اشرف بلڑ، سر افضل رانجا، سر مظہر رانجا، سر ارشد رانجا، سر مسعود بھٹا، سر رانا خلیل، سر یوسف بدر، سر امان اللہ بھٹا، سر عبد المالک، سر عطاء الرحمان، ماسٹر بھٹا، سر سیف اللہ، سر عظمت شیخ اور سر عثمان مسعود بھٹا وغیرہ شامل ہیں۔ مذہبی شخصیات، یہاں کی مذہبی شخصیات میں غلام رسول صاحب میاں وال میں دیوبند کی بنیاد رکھنے والے پہلے شخص تھے۔ ان کے شاگرد ولی اللہ صاحب، ولی اللہ کے شاگرد میاں وال رانجا کی دینی و مذہبی شخصیت، کئی علماء کے استاد محترم اور جامع مسجد کے امام و خطیب علامہ قاری محمد اشرف صاحب، حافظ محمد روشن صدیانہ، مفتی محمد عنایت بڈھے کا، قاری صفی اللہ، قاری اشرف کے صاحبزادے، عبد الماجد سراج الہدا کے بانی، ولی اللہ صاحب کے پوتے وغیرہ بہت مشہور ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پہ بہت سے شاعر، کالم نگار اور باقی دوسرے فیلڈز میں بھی نمایاں نام ہیں، جن میں سے چند ایک کے نام یہ ہیں: آگر ندیم سحر، الطاف احمد رانجا، امتیاز احمد تارڑ وغیرہ شامل ہیں۔ ہم نے اپنی پوری کوشش کی ہے کہ آپ تک اچھی اور اہم معلومات پہنچے۔ اس میں غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں، جس کے لیے ایڈوانس معذرت۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ہماری کاوش پسند آئے اور آپ اس طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنا پسند کریں تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس چینل کو لائک کر دیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تو آئیے دیکھتے ہیں میاں وال رانجا اور آپ کو میاں وال رانجا کی سیر کراتے ہیں۔ جی میرے میاں ویراں دی پیشی نظر دوڑا ہے، ایتھے ہر پنڈار دا اپنا اے، سارے دیکھے بالے لوک ان، دکھ سکھ دے سانجے مکدے نہیں، چوکھی عزت والے لوک ان، تے مہمان نواز ان، چوٹیاں دے اساں ڈھیر کھنگالے لوک ان، میاں جوئے راٹھاں دی ایتھے دل گردے والے لوک ان۔ راجا راجا کر دی ہن میں اپے راجا ہوئی۔ تیری مٹی میں مل جاواں، گل بن کے میں کھل جاواں، اتنی سی ہے دل کی آرزو۔ تیری ندیوں میں بہہ جاواں، تیرے کھیتوں میں لہراواں، اتنی سی
اس دارے کا نام ہے مراد کا دارہ، اور اس کا نقشہ سرگودے سے آیا تھا، جو اس وقت کے بزرگ سرگودے کے کسی نواب سے لائے تھے، اور نواب صاحب نے یہ نقشہ دلی سے منگوایا تھا۔ اب تک اس نقشے پہ صرف یہ دارہ بنا ہے اور ایک سرگودے میں اس جیسا دارہ موجود ہے۔ اس کے علاوہ اس نقشے پہ بنایا گیا پہلا دارہ ہے وہ دلی میں موجود ہے۔ اس کو بنانے کا منفرد انداز جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں جس طریقے سے بنایا گیا ہے، یہ جب بھی کوئی فن تعمیر کا ماہر اسے دیکھتا ہے تو اس کی خوبصورتی کو ضرور سراہتا ہے، اور کچھ فن تعمیر کے دیوانے اس کی تصویریں اپنے فونز میں محفوظ کر لیتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے اس کا فرش خراب ہوا تو اسے پینٹ بھی کیا گیا، اس کا فرش بھی دوبارہ بنایا گیا، تو اب یہ پہلے سے بہتر ہے اور نقشے میں کوئی فرق نہیں ہے، صرف اسے وائٹ واش کیا گیا اور فرش ٹھیک کیا گیا۔ اندرونی دیواریں مٹی سے بنی ہیں، جس کی وجہ سے گرمیوں میں اس کا ٹمپریچر بہت معتدل رہتا ہے اور آپ کو ذرا گرمی فیل نہیں ہوتی۔ اس کے بعد سب سے منفرد چیز دارے کی وہ یہ ہے، یہ دراصل انگیٹھی ہے جس کے نیچے آگ جلائی جاتی تھی اور سردیوں میں لوگ یہاں مل جل کر بیٹھا کرتے تھے۔ मैं जदों तेरे खाबा वाले राह तुरिया, मैं तुरिया बड़ा ना मैथों जावे मुड़िया, ओ जिवें रहिंदे पन्ने नाल पन्ने जुड़ दे, मैं रवां ना वांगू तेरे नाल जुड़िया। मैं लिखदा हुंदा सी तेरे बारे अड़िए, जाके पुछ ले गवाने तारे अड़िए, जो कर दे मजाक ओ ना हस लैण दे, जो ताने कस दे उन्हां नूं कस लैण दे। सदा चेते करदा किसे होर ते न मरे, तेरे ते ही मरदा। बन मेरी रानी तेरा राजा बन जा, तू ही बन मेरा घर दरवाजा बन जा। ओ तैनू वेख जावा तेरे वल रुड़िया, तू फुल ते मैं टाणी वांगू नाल जुड़िया। मैं जदों तेरे खाबा वाले राह तुरिया, मैं तुरिया बड़ा ना मैथों जावे मुड़िया, ओ जिवें रहिंदे पन्ने नाल पन्ने जुड़ दे, मैं रवां तेरे नाल उन्हां वांगू जुड़िया।
मजनू ना कोई रांझा सब तो ते ना लिखवावा तू मेरी जिंद जान है तेरे बिन ए जिंदगी वीरान है। हाँ काश किते ऐदा हो जावे रब भी साथों नजर चुरावे ना कोई तिनका ना कोई चौंका दोहां दे विच कोई ना आवे तू मेरी पहली किरण तू ही मेरी शाम है मेरी सारी जिंदगी तेरे नाम है। सादी जिंद जान सोने सादा ईमान सोने सादी जिंद जान सोने सादा ईमान सोने सोना ते असां ताबेदार हां असां तैयार असां तैयार असां तैयार असां तैयार तपदे थर विच यारो मर गुसारी रूप स्वरूप ते जोश जवानी सब कुछ हारी में नुकसान आए हंस हंस के सिद्धे जाए नुकसान आए हंस हंस के सिद्धे जाए भी करे ते प्यार असां तैयार इश्की में सदा तन मन चीरे में चले दियारी अखियां दे विच रातां कटियां नाल ही जले दे यारी इश्की में सदा तन मन चीरे में चले अखियां दे विच रातां कटियां नाल ही जरे दिया असां व्यापारी कोई ना सुख नाल यारी कोई ना असां व्यापारी कोई ना सुख नाल यारी कोई ना अखियां दे असां जिरदार हां असां तैयार असां तैयार
तपदे थल विच यारो उमर गुजारी बैठे रूप स्वरूप ते जोश जवानी सब कुछ हारी बैठे तुम्हें नुकसान आए हंस हंस के सिरते जाए पत्नी कर दे असा प्यार हाँ असा तैयार दे इश्की में सारा तन मन जीवे जीवे चलती सखियां देख रातां कटियां नाल विचरे दिया समा पारी कोई ना मनल जारी कोई ना दुनिया दे असा सितार हां असा तैयार रोटी मशहूरी करा देनी सरगुम क्या है ठुमदियां क्या है इल्म जरा बिना सोना है साथ को ना है रात को ना दे हथू फनकार हां असा तैयार दे यार असा तैयार यार दे तपदे थल विच यारो उमर गुजारी बैठे रूप स्वरूप ते जोश जवानी सब कुछ हारी बैठे इतने नुकसान आए हंस हंस के सिरते जाए इतने नुकसान आए हंस हंस के सिरते जाए वक्त भी करे दे असा प्यार हाँ असा तैयार यार मेरे सारे जेड़े साहां तो प्यारे मेरे यार मेरे सारे जेड़े जीने दे सहारे मेरे तेरे तो भी प्यारी लगे यारी सोहणीए मैं सच बोलदा बोलदार कन्ने गल सुनी गोरे ना मैं सच बोलदा यार मेरे सारे जेड़े साहां तो प्यारे मेरे कॉलेज च तेरे जी हसीन कोई ना जटा तेरे लिए यारा नू मेरा सीन कोई ना
मैं सच बोलदा यार मेरे सारे जेड़े साहां तो प्यारे मेरे यार मेरे सारे जेड़े जीण दे सहारे मेरे
خاون اور خصوصاً استاد محترم محمد حسن مدر صاحب کی ثقافتوں کی وجہ سے یہ صفائی مہم کا آغاز شروع کیا گیا ہے. انشاءاللہ میاں وارانجہ کی دھرتی کو کلین اینڈ سویپ کیا جائے گا. گندگی کے ڈھیر جو بھی پائے ہیں وہ جلد از جلد انشاءاللہ یہ گند ہے نا جو صاف کیا جائے گا. پنڈ کو انشاءاللہ صاف ستھرا کلین سویپ کیا جائے گا. کہ دیکھ لو استاد محترم دیر عمر میں بھی ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ساتھ ساتھ کام کرواتے ہوئے یہ لائیو آپ دیکھ سکتے ہیں میاں والی گرین کی آئی ڈی سے. یہ اوورسیز پاکستانی ہے. برادر محترم ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں سب میاں وارانجہ یعنی کا جو اس کا آپ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں اور تعاون کر رہے ہیں. خصوصاً یہ کاوش ہے برادر محترم محمد صاحب کی اور اس کے ساتھ ہی جو سیوریج کی صفائی کر رہی ہے. ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਛੇੜ ਲੈਂਦੇ ਪਾਣੀ ਨੇ ਬੂਹਾ ਵਾਂਗੂ ਭਰ ਜਾਂਦੇ ਨਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਨੇ. ਪਿੰਡ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਪਿੰਡ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਜਦੋਂ علاقے میں وہ ختم کیے جا سکے. ਸੋਚਾਂ ਕੰਮਾਂ ਕਾਜਾਂ ਦੀਆਂ ਨੀਂਦ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦੀ ਐ. ਪਿੰਡ ਦੀ ਉਹ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਯਾਦ ਹੀ ਰਵਾਉਂਦੀ ਐ. ਘਰੋਂ ਦੂਰ ਆ ਕੇ ਹੁਣ ਮਾਵਾਂ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀਆਂ. ਚੱਲ ਪੁੱਤ ਗੁਰੂ ਘਰ ਕਹਿ ਕੇ ਸੀ ਜਗਾਉਂਦੀਆਂ. ਹੁਣ ਨੀ ਜਗਾਇਆ ਕੰਨੀ ਹੁਣ ਨੀ ਜਗਾਇਆ ਕੰਨੀ. ਪੈਂਦੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੇ ਬੂਹਾ ਵਾਂਗੂ ਭਰ ਜਾਂਦੇ ਨੈਣਾ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਨੇ. ਪਿੰਡ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਪਿੰਡ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਜਦੋਂ سیکھے گا ان کالجوں میں میرا ننا منا شاہزادہ. کیوں بابا کالج کی امتیازات جانتے نہیں ہو کیا؟ کون سی امتیازات؟ انسان کو انسان بنا دیتا ہے کالج. جاہل کو ہر ایک چیز پڑھا دیتا ہے کالج. مذہب کے تعصب سے چھڑا دیتا ہے کالج. انسان کو کرسی پہ بٹھا دیتا ہے کالج. ہاں بیٹا لیکن مدارس کا کردار بھی معاشرے میں کسی سے ڈھکا چھپا نہیں. کون سا کردار بابا جی؟ حیوان کو انسان بناتے ہیں مدارس. مخلوق کو خالق سے ملاتے ہیں مدارس. جس علم کا حاصل ہو جہاں میں دو کفے جاؤ اس علم کی لعنت سے چھڑاتے ہیں مدارس. جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن قوموں کو اصافت سے بچاتے ہیں مدارس. جس علم کا مقصد ہو محمد کی غلامی اس علم سے ذہنوں کو سجاتے ہیں مدارس. اس سوچ پہ مجھ کو بھی نہیں کوئی تامل. یہ میں تو کر گسن تو ہے وہ گل بلبل. یہ میں تو کر گسن تو ہے وہ گل بلبل. شہ سواران علم و عمل ہے شہ سواران علم و عمل ہے. کالجوں سے یہاں پر زیادہ لیکن بابا
قدرتی علوم سے آراستہ کر کے فضاؤں پہ راج کرنے کے قابل بناتا ہے۔ وہ کیسے؟ ہم چاند سے چڑھ سکتے ہیں مادے کی بدولت، طوفان سے لڑ سکتے ہیں مادے کی بدولت، طاقت کا ترقی کا معیشت کا پھریرا ہر دیس میں گڑ سکتے ہیں مادے کی بدولت۔ بیٹا یہ کارنامے میرا مدرسہ 14 صدیوں سے پہلے سر انجام دے چکا ہے۔ بابا جی تھوڑی سی وضاحت کریں۔ گردوں پہ چمکتا جو نظر آیا ستارہ، منزل ہے اسے سمجھا ہر ایک عقل کا مارا، معراج ستاروں سے پرے روح کی منزل، پہنچی ہے جہاں عقل نہ نیوٹن نہ سیارہ، تم چاند پہ چڑھ سکتے ہو مادے کی بدولت، توڑے گا اسے میری ہی انگلی کا اشارہ، ہر ایک نئی ایجاد میں اے دشمن قرآن، لینا ہی پڑے گا تمہیں قرآن کا سہارا۔ ہم گئے اسے اقبال کے گیتوں کے گوالے، جدت کے پرستار ہو تم جس کے جیالے، جدت کے پرستار ہو تم جس کے جیالے۔ وہ مہذب ہے یا جنگلی ہے، وہ مہذب ہے یا جنگلی ہے، جس کے بم ہے قلم سے زیادہ، داخلہ میں تو کالج ملوں گا، یہ میرا مسمم ارادہ، خاک سیکھے گا ان کالجوں میں میرا ننا منا شاہزادہ۔ بابا جی ملا تو حالات کے تقاضوں سے بے خبر اپنی دنیا میں مست ہوتا ہے۔ وہ کس طرح بیٹا؟ ان اہل مدارس کو تو 1 2 نہیں آتی، انگلش تو بمقدار سرے منہ نہیں آتی، یو ایسی رکھتی ورحان کے رکھ در، کیوں نفس ہی اپنی تمہیں قابو نہیں آتی۔ جی نہیں بیٹا، ملا ایک بے داغ کردار کا نام ہے۔ بابا جی وہ کیسے؟ ازہار بساتین کا شمم مرارن، پتوں سے کسی پھول کی خوشبو نہیں آتی، اللہ کا صد شکر کے کردار سے میرے 14 صدیوں بعد بھی بدبو نہیں آتی، الزام بجا ہے ہمیں آتی نہیں انگلش، کیوں تم کو مگر اپنی ہی اردو نہیں آتی، یورپ کے غلاموں کو غلامی ہو مبارک، معذور ہے ہم کو تو یہ خو نہیں آتی۔ کیا کچھ بھی نہیں سنت قرآن کا تقاضا، اے کاش کہ تم جانتے ایمان کا تقاضا، اے کاش کہ تم جانتے ایمان کا تقاضا۔ پار جدت کو کیوں تم نے بیٹے خام خواہ اپنے کندھوں پہ لادا؟ ملا کے بارے زبان زدے عام الزام کا کیا جواب دو گے؟ ملا کا تصور تو شیاطی کا نگر ہے، ملا تو بڑا تنگ دل و تنگ نظر ہے، ملا سے زمانے کو بڑا خوف خطر ہے، ملا کی نظر صاحب شرح و زر ہے۔ جواب یہی ہے بیٹا کہ یہ الزام بے بنیاد ہے، ملا ہی تو صحرا کا ثمردار شجر ہے،
ये किसने कहा तुमको कि वो साहिब शर है? मुल्ला तो अबू बकर है, उस्मान है, अली है। मुल्ला तो हकीकत में जमाने का उमर है। मुल्ला तो हर एक शर के लिए थे उतबर है। मुल्ला में ये खामी है कि बेबाको न डर है। मुल्ला है जमाने में वो महमूद का बेटा, दुश्मन भी जिसे कह दे कि ये शेर बबर है। अफरंग के तानों से जरा दूर रहो तुम, अफवाह से सपनों से जरा दूर रहो तुम, अफवाह से सपनों से जरा दूर रहो तुम। फिक्र आलम को जिसने समोया, फिक्र आलम को जिसने समोया, कल्ब मुल्ला है कितना कुशादा। दाखिला में तो कॉलेज में लूंगा, फिर मेरा मौसम मंगीरादा। खाक सीखेगा इन कॉलेजों में मेरा नन्ना मुन्ना शाहजादा। कॉलेज की इफादियत उसकी तासीस और तारीख का एक नक्शे लम्यज़ल बन चुका है बाबा जी। वो कैसे? हर सिमत फैली हुई कॉलेज की कहानी, तारीख कॉलेज की तो 100 साल पुरानी, जिनकी न कोई असल न तारीख। पानी दिले रोवे सदुली फैल बिरादरी दियो शल हर दम रोवे। ऊंची पहाड़ी थले मुर्गा वतन छुड़ाए, वतन छुड़ाए
दारू